वेलकम बैक और अब चलेंगे अपने सेगमेंट फेसेस ऑफ एक्सचेंज की जानिब। तो जनाब मेरे साथ आज जो दो चेहरे मौजूद हैं जो कि स्टेट डिपार्टमेंट की फेलोशिप पे या एक्सचेंज प्रोग्राम पे जा चुके हैं, उनके साथ आपका तारुफ कराती हूँ। पहले मैं आपका तारुफ कराऊँगी अदील रियाज साहब से। ये हेड ऑफ़ एडवांसमेंट एंड एलुमनाई रिलेशन है, डिप्टी जीएम है एफसी कॉलेज यूनिवर्सिटी लाहौर में, जो कि एक ऐसा इदारा है जिसने बहुत बड़े बड़े नाम प्रोड्यूस किए हैं। और जब भी बात हो लाहौर के उन इंस्टीट्यूशंस की जो कि अपने अंदर एक हिस्ट्री रखते हैं, तो एफसी कॉलेज यूनिवर्सिटी उनमें से एक है। बहुत शुक्रिया अदील आपका, वेलकम टू द शो। और इनके साथ मौजूद हैं बहुत ही वाइब्रेंट हैं, डायनामिक राइटर हैं सदफ उस्मान साहिबा, पोइट भी हैं, वॉलंटियर हैं, एडवोकेट हैं, पॉजिटिव सोशल चेंज इन सोसाइटी की। इसके अलावा एनजीओ में काम करने का भी इन्हें काफ़ी एक्सपीरियंस है, एजुकेशन के लिए बहुत काम करती हैं। सिटीजन फाउंडेशन जो कि एक बहुत बड़ी एनजीओ है, एजुकेशन के सिलसिले में काम करती हैं, उसके साथ एसोसिएटेड रही हैं और IVLP के प्रोग्राम में ये जा चुकी हैं। वेलकम टू द शो सदफ। बहुत अच्छा लगा आपसे मिलके। तो सबसे पहले अदील, मैं आपसे जानना चाहूँगी, फुल ब्राइट के थ्रू आप गए थे, वापस आए, उसके बाद क्या मेजर चेंज लेकर आए या क्या अंडरस्टैंडिंग लेकर आए? जी बहुत शुक्रिया जी। मेरा प्रोग्राम था स्टडी ऑफ द US इंस्टीट्यूट्स। मैं 2006 में इस प्रोग्राम पे गया था। ये एक अंडर ग्रेड का प्रोग्राम है। उस वक्त ये फुल ब्राइट के अंडर आता था। लेकिन इसके थ्रू बहुत ज़्यादा चेंज आया जी। मैंने जाके देखा अमेरिका में कि क्या क्या वहाँ पे वैल्यूज़ हैं, कैसे बच्चे जो हैं स्टूडेंट्स, क्योंकि मैं अंडर ग्रेड था उस वक्त, तो स्टूडेंट्स कैसे वॉलंटियर करते हैं डिफरेंट कॉजेज़ के लिए, और कैसे उनके एक कंपोनेंट होता है, डेफिनेटली वो एक उनको एक रिक्वायरमेंट होती है कि हर हफ्ते कुछ ना कुछ आवर्स उन्होंने किसी कॉज के लिए वॉलंटियर करना है। तो ये सोच इसने मुझे बहुत गाइड किया जी आगे के लिए। और आगे वापस आके मैंने डिफरेंट कॉजेज़ के लिए वॉलंटियर वगैरह करना शुरू किया। इवन लेटर ऑन जब मैं अपनी जॉब वगैरह मैंने स्टार्ट की, और उसके साथ साथ भी आई स्टार्टेड kept on doing finding something जहाँ पे I could take out some time and volunteer। बिल्कुल। तो ये काफ़ी अच्छा रहा जी इस लिहाज से मेरे लिए। ये वैसे वॉलंटियर करने का जो सब्जेक्ट है, ये बाहर की यूनिवर्सिटीज़ में तो बहुत वैल्यू करता है, लेकिन यहाँ पे शायद बल्कि उनके क्रेडिट आवर्स भी होते हैं इस हवाले से, फिर उन्हें अक्सर पे भी करते हैं इस चीज़ पे, लेकिन यहाँ थोड़ा सा कम है। इस पर हम डिटेल में बात करेंगे। इस तरह आप राइटर भी हैं, पोइट भी हैं, सर्टिफाइड ट्रेनर भी हैं, फाउंडर है फॉर अ कॉज की। क्या कुछ आजकल चल रहा है और फोकस ज़्यादा किस चीज़ पे है? सारा कुछ इकट्ठे लेके चलने की एक आदत है, बिकॉज आई एम अ मदर ऑफ 3, तो आई थिंक मल्टीटास्किंग तो हमारे अंदर वैसे ही होती है। सो मेरा सफ़र भी कुछ इसी तरह शुरू हुआ कि आफ्टर माई 3 kids आई वॉज लुकिंग फॉर समथिंग सम वे टू कंट्रीब्यूट, और आई रियलाइज आई कुडंट डू अ फुल टाइम जॉब विद माई कमिटमेंट एज अ मदर। तो मैंने ढूंढना शुरू किया कोई ऐसी जगह जहाँ मैं कुछ दे सकूँ। हमेशा हम लेने के लिए कुछ निकलते हैं, आई अर्न समथिंग फ्रॉम इट। तो मुझे लगा कि कुछ देने के लिए भी निकलना चाहिए, एक्सपीरियंस करना चाहिए कैसा होता है ऑन द गिविंग एंड होके। तो मैंने सिटीजन्स फाउंडेशन के साथ वॉलंटियर शुरू किया, और मैंने रियलाइज़ किया कि इट इज़ सच अ रिवॉर्डिंग एक्सपीरियंस। इट्स समथिंग, वो कहते हैं ना कि चक्के ही मज़े का पता चलता है। तो जब तक मैंने एक्सपीरियंस नहीं किया था आई कुडंट अंडरस्टैंड, लेकिन मुझे वहाँ पे लोग कहते थे कि आप ये करोगी ना तो आपको चस्का लग जाएगा, और मुझे तब ये बात समझ नहीं आई। लेकिन जब मैंने एक दफ़ा किया उसके बाद आई बिकेम अ रेगुलर वॉलंटियर। उनका रहबर प्रोग्राम है, बहुत खूबसूरत सा। मैं कहती हूँ कि मैंने देने गई थी और मैं इतना कुछ लेकर वहाँ से आई, क्योंकि वहाँ से मेरे सफ़र का आगाज़ हुआ। मेरा लिखना वहाँ से शुरू हुआ, मुझे बहुत अच्छे लोग मिले। मैंने और ज़्यादा मेरे लिए ना एक नेटवर्क अल्लाह ने बनाना शुरू कर दिया। तो मैंने कहा मैं अपनी औकात के हिसाब से देने गई थी, और अल्लाह ने अपनी शान से मुझे नवाजा कि उसके बाद से मेरे लिए ऐसे रास्ते खुले। आई डेंट नो हाउ द डॉट्स वुड कनेक्ट। उस वक्त जब मैंने वॉलंटियर शुरू किया तो मैं नहीं जानती थी कि ये मैं जो काम कर रही हूँ आगे कहीं चल के मेरे लिए कुछ इससे एक बड़ी पिक्चर मेरे लिए बनेगी। और आई हैड टू लिसन टू सच वर्ड्स लाइक क्यों कर रही हो, क्यों जा रही हो, क्या मिलता है, आजकल कौन फ्री में काम करता है। इस तरह की बातें हमारे कल्चर में, जैसे आपने कहा कि वॉलंटियरिंग का नहीं है यहाँ पे कल्चर, तो हर एक को था कि ठीक है अच्छी बात है लेकिन कुछ यू शुड बी गेटिंग समथिंग आउट ऑफ इट। लेकिन मेरे लिए वो मकसद नहीं था। मेरे लिए मकसद था कि अल्लाह ने अगर मुझे इतनी तौफीक दी है कि मैं इस काबिल बनाया कि मेरे पास कुछ देने को है, तो ये तो बहुत बड़ी एक सिफ्त रब्बी में आ जाती है बात कि मैं कुछ देने की औकात रखती हूँ। तो फिर मैंने वहाँ जाके जब वॉलंटियर किया तो उसने मेरी ज़िंदगी को बहुत बदला, और वो सफ़र ऐसे शुरू हुआ। फिर वहीं से मेरी आई गॉट कनेक्टेड विद अ विमेन एम्पावरमेंट प्लेटफॉर्म बाय द नेम ऑफ शी। उनके साथ मैंने ट्रेनिंग्स शुरू की,
ڈفرینٹ آپ سمجھ لو اسٹریٹا آف ویمن کے ساتھ، فرام ہاؤس ہیلپ ٹو ویمن ہو آر پروفیشنلز. تو ہم نے ہر طرح کی خواتین کو انگیج کیا، ان کو ٹرین کیا، انہیں ڈفرینٹ لائف اسکلس کے اوپر ان کے ساتھ کام کیا. اور وہیں سے میری آئی ڈنٹ ایون نو میری نامینیشن چلی گئی اور مجھے IBLP کے لیے کال ہو گیا. اینڈ آئی ہیڈ نو آئیڈیا کہ میری یہ چھوٹے چھوٹے جو ایفرٹس میں کر رہی ہوں اور اسکیٹرڈ سے ہیں، بکھرے ہوئے سے ہیں، وہ مل کے کچھ ایک شکل لے لیں گے اور مجھے یہ اپرچونیٹی ملے گی IBLP پہ جانے کی. اف آئی کوڈ جسٹ مینشن فار اے کاز، جو آپ نے بھی میرا ایک سوشل انٹرپرائز ہے چھوٹا سا، اٹ اسٹارٹیڈ ایز اے بک کلب فار لیڈیز. اور مجھے لگا کہ ہمارے ہاں خواتین کے لیے ایسی ایز اے مدر آلسو، بیکاز ینگسٹرس کے لیے تو ہوتے ہیں لیکن مدرس کے لیے مجھے لگا نو ون از تھنکنگ اباؤٹ می، سو آئی ول اسٹارٹ تھنکنگ اباؤٹ مائی سیلف. تو میں نے ایک بک کلب بنایا مدرس کے لیے. اٹس اے مدر فرینڈلی. آئی ٹیل مائی ہو ایور کمز، آئی سے برنگ یور کڈز along, نو پرابلم، ویل اکوموڈیٹ دیم. لیکن مجھے لگتا ہے کہ کتاب کے ساتھ رشتہ صرف اکیڈیمکس کی حد تک نہیں ہونا چاہیے. اٹ گوز بیانڈ دیٹ، بیکاز کتابیں ہمیں ایک بہتر انسان بناتی ہیں. اور وہیں سے فار اے کاز ایک بک کلب، ایک انٹریکٹیو ٹاکس اینڈ ڈسکشنز کا پلیٹ فارم شروع ہوا اور آج بھی چل رہا ہے. بالکل صحیح. اچھا عدیل، بہت مشکل ہوتا ہے ان لوگوں کو انٹیکٹ رکھنا جو چھوڑ کے جا چکے ہوتے ہیں یونیورسٹی، اینڈ یور مین گول از کہ آپ ان پہ کنیکشن باقی رکھیں اور پازیٹیوٹی کی طرف چینجز لے کر آئیں ٹورڈز دا سوسائٹی. تو اب تک کن پروجیکٹس پہ آپ کام کر رہے ہیں یا سوچا ہے کہ مجھے اس پہ فوکس کرنا ہے؟ جی بالکل. رائٹ آفٹر مائی گریجویشن فرام FC کالج، جب میں اس پروگرام پہ بھی گیا تھا اور واپس آیا تھا، تو میرا جو تھنکنگ پروسیس تھا ٹو گیو بیک ٹو دا سوسائٹی ہی بن رہا تھا. جی. تو میرے لیے جو رول ماڈلس تھے ہمارے اپنے ایدی صاحب تھے، اور ہمارے ایون اب ہم اگر دیکھیں تو ڈاکٹر امجد ثاقب صاحب ہیں، آل آف دیم. سو جب مجھے یہ اپرچونیٹی ملی FC کالج میں، اب میں کیونکہ وہاں پہ کام کرتا ہوں، تو یہ بھی مجھے لگا کہ شاید دس از آلسو پارٹ آف گاڈس پلان کہ جی جو آپ کی تیاری ہو رہی تھی، ناؤ اٹ از یور ٹائم ٹو ایکچولی ڈو اٹ اینڈ گیو بیک ٹو دا سوسائٹی. تو ڈپارٹمنٹ آف ایڈوانسمنٹ جو ہمارا ڈپارٹمنٹ ہے، دیٹ از بیسیکلی کیٹرنگ ٹو 2-3 ایریاز. اگر میں بتا سکوں، المنائی ریلیشنس تو ہے ہی ہے. ہمارے جو المنائی جیسے جب گریجویٹ ہو جاتے ہیں، دے گو انٹو دا سوسائٹی ان ڈفرنٹ واکس آف لائف. بالکل. سو ان کے ساتھ انٹیکٹ رہنے کا ایک بہت ہی ایک زبردست ایک طریقہ ہوتا ہے، کیونکہ ہم ایک کاز کو یہاں پہ سرو کر رہے ہیں. کاز ہے ہمارا ایجوکیشن فار آل. جی. FC کالج اگر دیکھا جائے تو یونیورسٹیز میں ون آف دا لیڈنگ ہوگا جو اسکالرشپس بھی دیتا ہے. جی. لاسٹ ایئر ہم نے 20 کروڑ روپے 2200 بچے میں ڈسٹریبیوٹ کیا. اس سال شاید اس سے بھی زیادہ بڑھ جائے. تو آل آف دیٹ از آلسو اے کاز وچ وی پٹ ان فرنٹ آف دا الومنائی کہ جی اس میں بھی اف یو وانٹ ٹو کنٹریبیوٹ. لیکن ساتھ ہی ساتھ ان کے اپنے جو انٹرسٹ ہوتے ہیں، جیسے ڈفرینٹ انٹرسٹ گروپس ہوتے ہیں، ڈفرینٹ نیٹ ورکنگ اپرچونیٹیز ہم ان کے لیے کریٹ کرتے ہیں، ڈفرینٹ ان کے بیچ وائز گیٹ ٹوگیدرس کرتے ہیں. ہاسٹل والوں کی کیونکہ بہت زیادہ افیلیشن ہوتی ہے اپنے ہاسٹل کے ساتھ، ہاسٹلس میں ہم گیٹ ٹوگیدرز رکھتے ہیں. وہ آتے ہیں دوست اپنے، ایون 50 ایئرز لیٹر آن وہ آتے ہیں. FC کالج کیونکہ 150 سال پرانی یونیورسٹی ہے، تو 60s 70s کے بھی ابھی تک جو ہیں ہمارے المنائی، ایون 40s کے بھی کچھ. ابھی ریسنٹ ابھی ایک ڈیتھ ہوئی تھی، اس پہ کافی فارمنائٹس بھی گئے تھے. تو سب فارمنائٹس کی افیلیشن جو ہے، المنائی کی افیلیشن جو ہے نا، وی ٹرائی ٹو کیپ انٹیکٹ تھرو دیز کائنڈ آف انیشیٹیوز. بڑا اچھا لگتا ہے پرانے دوستوں سے ملنا اور پھر ان کے ساتھ انٹریکٹ کرنا کسی پازیٹیو چیز کے لیے. اچھا صدف، لکھتی ہیں آپ تو ایک تو آپ کی بک میرے سامنے پڑی ہوئی ہے رازنہا، اس کے علاوہ کیا کچھ آپ نے کمپوز کیا ہے اب تک؟ رازنہا جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ میرے سٹیزن فاؤنڈیشن کے ساتھ ہی مجھے لگا کہ میں نے بہت کچھ اپنے بارے میں بھی ڈسکور کرنا شروع کیا، اور یہ کتاب میں نے IBLP سے آنے کے بعد اپنی پبلش کروائی. اور اس کے اندر بھی آپ دیکھیں گے کہ اس میں عورتوں کے حوالے سے، اس میں ہیومینٹی کے حوالے سے، اس میں ایمپتھی کے حوالے سے اور خود کو بہتر اور خود کو سمجھنے کے حوالے سے اس کے اندر کانٹینٹ ہے. اور مجھے یہ لگتا ہے کہ دا جرنی اسٹارٹس فرام ود ان. ہم اندر سے جب تک خوش نہیں ہوتے، پازیٹیو نہیں ہوتے، ہم ایک اچھا سٹیزن آف دا سوسائٹی نہیں بن سکتے. تو ہمیں اپنے اندر کی کانفلکٹس کو بھی ریزالو کرنا ہے. مائی تھیم فار IBLP واز اسٹرینتھنگ سول سوسائٹی اینڈ کاؤنٹرنگ وائلنٹ ایکسٹریمزم. سو ہم کس طرح سے اندر، ایکسٹریمزم تو اندر جنم لیتا ہے نا، ہمارے اندر وہ فیلنگز ہوتی ہیں، اندر وہ گرجز ہوتے ہیں، وہ انسالوڈ قسم کے کانفلکٹس ہوتے ہیں جو ہمیں اندر سے، ہمارے اندر نیگیٹو تھاٹس کو، نیگیٹو آئیڈیاز کو لے کر آتے ہیں. تو اگر ہم اندر کی جنگ کو جیتیں گے، اس کو سمجھیں گے،
اپنے آپ کو بہتر انسان بنائیں گے تو پھر ہم ایک بگر پکچر کے اندر کر سکتے ہیں. سو دس واز مائی لٹل کنٹریبیوشن کہ میں اپنی شاعری کے تھرو, اپنے کانٹینٹ کے تھرو تھوڑا سا ایک پازیٹیو پیغام دوں, کیونکہ آئی تھنک ہر ایک ڈھونڈ رہا ہوتا ہے کوئی امید, کوئی سہارا, اور ہم لکی ہیں کہ ہمارے پاس فیتھ ہے, ہمارا دین ہمیں بہت سارے مومنٹس کے اوپر, بیکاز دیر آر مومنٹس ان لائف دیٹ بریک یو ڈاؤن اینڈ نو ہیومن کین ہیلپ یو. تو آئی وی ایل پی نے آپ کو جب آپ گئیں تو ایسی کون سا چیزیں تھیں جو آپ نے سوچا کہ واپس آ کر میں شاید اس کو امپلیمنٹ کر سکوں یا کر سکوں اس پہ کام؟ بالکل, ایک تو میں نے ابھی میری بات ہو رہی تھی تو میں بتا رہی تھی کہ جب میں نے فور کاز شروع کیا تو مجھے لگا کہ وہ بہت ہی ایک ایلین کانسیپٹ اور ہماری سوسائٹی میں ایسی چیز نہیں ہے, بیکاز میں نے آپ کو جیسے بتایا ہم انٹریکٹیو ٹاکس اور ڈسکشنز کرتے ہیں اور ڈفرینٹ ٹاپکس کے اوپر, جیسے درگزر کرنے کے اوپر, شکوے سے شکر تک کا سفر, اس طرح کے ہمارے ٹائٹلز ہوتے ہیں. اینڈ وی ہیو دیز اوپن sessions where anyone can just come into our events and they can share their perspective on different topics جو ہمارے سیشن کے ہم لوگ ڈیسائیڈ کرتے ہیں. سو آئی وی ایل پی پہ جا کے میں نے دیکھا کہ یہ چیز تو وہاں پر گورنمنٹ لیول پہ ہو رہی ہے, وہاں پہ تو کاؤنسلنگ, میڈیشن, ڈی ایسکلیشن, دے ٹیک اٹ ویری سیریسلی اینڈ دے بلیو کہ ان چیزوں کی ضرورت ہے, لوگوں کو یہ اسکلز دینے بہت ضروری ہیں. اقرا آپ دیکھو کہ اگر کسی کو پتہ ہی نہیں ہے کہ بات کرنے سے مسئلہ حل ہو سکتا ہے, اس نے دیکھا ہی یہ ہے کہ گنز اٹھائی جاتی ہیں, یہاں کوئی بات لگی, یہاں کوئی غیرت کا مسئلہ آیا, یہاں کوئی بھی چھوٹا سا کانفلکٹ بھی آیا تو اس نے دیکھا ہے اپنے بڑوں کو کہ وہ گن اٹھا لیتے ہیں, وہ بندوق اٹھا لیتے ہیں, یا وہ وائلنٹ ہو جاتے ہیں, فزیکل ہو جاتے ہیں. تو اس کے لیے تو سلوشن وہی ہے, اس نے کچھ اور دیکھا ہی نہیں. لیکن جب تک آپ ان کو یہ ایکسپوجر نہیں دیں گے, جب تک آپ ان کو یہ ٹولز نہیں دیں گے, تو وہ کس طرح سے انرچ ہوں گے. سو وہاں پہ میں نے یہ دیکھا کہ یہ چیز کو گورنمنٹ لیول پہ بھی کیا جا رہا ہے, کمیونٹی لیول پہ بھی کیا جا رہا ہے, اور یہ ایسی چیز ہے بیہیویئر چینج جو کہ اٹ ڈزنٹ ہیپن اوور نائٹ. اٹس ناٹ لائک میتھمیٹکس کہ اٹ جسٹ کمز ٹو اے کنکلوژن رائٹ اوے. ٹائم لگتا ہے. بیہیویئر چینج از اے ویری ویری لانگ ٹرم پروسیس. لیکن میں نے وہاں پہ کسی سے یہ کہا کہ کیونکہ میں اس سے گزرتی تھی خود بھی, کہ ڈونٹ یو ایور فیل کہ مے بی اٹس ناٹ ورکنگ اور مے بی وی آر ناٹ ایبل ٹو ڈو ایز مچ ایز وی وانٹیڈ ٹو. تو انہوں نے بڑی پیاری بات کی, انہوں نے کہا واٹ ادر چوائس ڈو وی ہیو. ہم گیو اپ تو نہیں کر سکتے, ہم کوشش تو جاری رکھیں گے. ہاں سکسیس ریٹ ہمارے کنٹرول میں نہیں ہے, لیکن کوشش کرنا تو ہمارے اختیار میں ہے. تو وہاں سے آ کے پھر میں نے ڈائیورس جیسے ڈفرینٹ ایریاز میں کام کیا. وی ورکڈ آن اے ڈاکیومنٹری ود مائی کو المنائی آئی وی ایل پی, اور اس کے ساتھ پھر ہم نے ایک ہر اسٹوری کے نام سے ایک ڈاکیومنٹری بنائی جس میں ویمن اینڈ دی کانسیپٹ آف فریڈم کے اوپر ہم نے ایک پوری ڈاکیومنٹری کو کیا. اور پھر اس کے ساتھ آئی پبلشڈ مائی بک. دین آئی ہیڈ another book, it's called Letters from Miguel. It's about my correspondence with a pianist in Japan, which is very alien again. لیکن مجھے لگا کہ ہم کچھ مختلف کرنا ہی آئی تھنک زندگی کے اندر کچھ اپنا ڈفرینٹ ٹچ ہی دینے آئے ہیں, کیونکہ ہم وی آر ناٹ کلونز اور وی ور کریٹڈ ٹو بی ڈفرینٹ. تو وہ ایسی کورسپونڈنس ہے جس میں اٹس بیانڈ کلچرز. He is a different person, I'm a different person, he lives in a different time zone. لیکن اس کے بھی مقصد یہ ہے دکھانا کہ ہیومن جو ایک ہوتی ہے نا ہماری کوالٹیز ہو گئیں یا ہیومن نیڈز ہو گئیں, یہ ویلیوز ہو گئی, وہ سب سیم ہے. میں نے اپنے ٹرپ کے دوران یہ دیکھا کہ وہاں کی مائیں بھی اپنے بچوں سے ہماری ماؤں کی طرح ہی پیار کرتی ہے. تو جو ہیومن فیلنگز ہیں, ایموشنز ہیں, درد ان کو بھی ہوتا ہے, خوشی ہمیں بھی ہوتی ہے, تو وہ سب کچھ اٹ برنگز یو کلوزر کہ وی کین لک بیانڈ ریس, کلر, کلاس, ریلیجن, and we can try and connect as humans. بالکل ایسے ہی ہے. اچھا عدیل, اس سلسلے میں آپ ٹریول بھی کافی کرتے ہوں گے, ٹریولنگ کا بھی شوق ہوگا آپ کو, تو کون سا علاقہ بہت پاکستان کا اپیل کرتا ہے آپ کو؟ جی ناردرن ایریاز جی, اٹس لائک اے پیراڈائز ان پاکستان. سو اچھا ناردرن ایریاز آپ کو فیسنیٹ کرتے ہیں. اچھا ایک اور چیز مجھے بتائیے گا, بہت سارے لوگوں کے ذہن میں کانسیپٹ یہ آتا ہے کہ چونکہ مائنورٹیز کو ہم اتنا ویلیو نہیں کرتے اس لیے انہیں اپرچونیٹیز کم ملتی ہیں, بٹ یو ہیو پروون فرام یور ریکارڈ کہ یو ہیو دا ایکول اپرچونیٹیز, اور آپ پھر فل برائٹر بھی بنے اور گئے بھی. اس کانسیپٹ کو خود سے کتنا شاٹر کرتے ہیں آپ؟ جی میں یہ سمجھتا ہوں کہ جی محنت سے سب کچھ پاسبل ہے. جی آپ کو اگر کچھ مشکلات آ بھی رہی ہیں تو یو ود یور کنسسٹنٹ ہارڈ ورک you have to overcome all of those. جی. اور یہ اس کا محنت کا یا ہارڈ ورک کا کوئی نیم البدل نہیں ہے. ایگزیکٹلی. اس کے تھرو ایوری تھنگ از پاسبل. سب کچھ ہو سکتا ہے. جی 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 ایسے. بالکل صحیح. یہ تو ویسے بالکل صحیح کہا, اور اکثر لوگ کہتے ہیں نا کہ ہمیں اپرچونیٹیز نہیں ملتی ہیں, سم پیپل آر بلیسڈ ہو گاٹ دا اپرچونیٹیز, تو یہ بالکل ہی غلط ہے. یو کین آلسو اپلائی, اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کی قابلیت کے اوپر ہی آپ کو سلیکشن مل سکتا ہے. اچھا مجھے یہ بتائیے کہ آپ سرٹیفائڈ ٹرینر بھی ہیں, اور تو شی کیمپین کے لیے کس چیز کی ٹریننگ زیادہ کرتی ہیں؟
वी वर्क ऑन डिफरेंट एलिमेंट्स, जैसे मैंने आपको बताया, तो हम पर्सनल डेवलपमेंट के ऊपर अभी मैंने एक ट्रेनिंग की थी शी मेंटोर्स के नाम से. उसमें जैसे अभी मैं आपसे बात करी थी कि अंदर से हमें अपने आप को बेहतर बनाना, तो वी स्टार्टेड विद फॉरगिवनेस. उसका जो फर्स्ट एलिमेंट ऑफ द ट्रेनिंग था कि हमने फॉरगिव करना है अपनी ज़िंदगी में. जैसे अभी आपने बात की कि अपॉर्चुनिटीज़ लोग बिटर हो जाते हैं कि जी कोई अपॉर्चुनिटी नहीं है, तो वो एक माइंडसेट होता है, उसको ओवरकम करना है. एंड वी मेड द पार्टिसिपेंट्स रिकॉल ऑल द बिटर मेमोरीज इन देयर लाइफ एंड देन टू फॉरगिव कॉन्शियसली जी, एंड टू काइंड ऑफ अपने आप को भी फॉरगिव करना, क्योंकि हम अपने आप से भी कई दफ़ा दुखी हो जाते हैं. सो इस चीज़ को भी अंडरस्टैंड करना. और फॉरगिवनेस इज़ लाइक बड़ी अच्छा एक कोट है कि इट्स लाइक सेटिंग अ प्रिजनर फ्री एंड टू नो दैट द प्रिजनर वाज यू. तो किसी का माफ़ी मांगना आपसे ज़रूरी नहीं है, आप माफ़ कर दें और आगे बढ़ें, क्योंकि ये आपको एक तरह से इट गिव्स यू विंग्स, आप फ्लाई कर सकते हैं, वरना आपकी बिटरनेस आपको केज रखती है. देन वी वर्क ऑन इंटरनल डायलॉग, कि हम अपने आप से कैसे बात करते हैं. हमारी अपने आप से कन्वर्सेशन कई दफ़ा बहुत बिटर होती है. बेसिकली वो पर्सनालिटी स्किल्स जिनको अक्सर हम फोकस नहीं करते और बड़े ज़रूरी हो जाते हैं. बिल्कुल. और हम एक्सटर्नल पे बहुत ज़्यादा होते हैं, लेकिन हम अपने आप को नहीं देखते कि हम किस तरह प्रोसेस कर रहे हैं. जो हमारे साथ हो रहा है उसको प्रोसेस करने का तरीका भी हमें उस पर भी वर्क करने की ज़रूरत है. सो वो कोशिश होती है कि अपने आप को एम्पावर करें, अपने न्यूरल पाथवेज पे काम करें, कि आपका कोई इवेंट होता है तो व्हाट इज़ द इमीडिएट chain of thought that develops in your mind. ये मेरे साथ ही होता है, again falling into the victim mindset, or yeah, you think I can handle it, it's okay, it's not like everything is happening against me, but this is something I can handle. So वो एक थोड़ा सा ना empowered mindset की तरफ लेके जाना. और मुझे लगता है कि ख़वातीन को भी इसकी और हर एक को बहुत ज़रूरत है, लेकिन ख़वातीन ज़्यादा निगलेक्ट होती है बिकॉज दे डोंट गेट टू हैव दैट एक्सपोजर जहाँ पर वो अपने आप को अंडरस्टैंड कर सकें. और बहुत सी लाइफ की डिफ़िकल्टीज़ को दे काइंड ऑफ गेट ओवरवेल्म बाय देम एंड दे डोंट हैव एनी एवेन्यूज़. और हमारे यहाँ जैसे है कि थेरेपी या काउंसलिंग को तो वैसे ही एक ज़रा नेगेटिवली देखा जाता है, तो इवन इस तरह के सेशंस के थ्रू भी बहुत सारी ख़वातीन हैं जिनको इफ़ यू वुड बिलीव इट कि देयर वर सम वुमेन हु केम टू आवर सेशंस बिकॉज दे सेड कि हमें हमारी थेरेपिस्ट ने कहा है कि यू शुड जॉइन दिस बुक क्लब एंड इट विल हेल्प यू, क्योंकि एक कम्युनिटी डेवलप होती है, एक सपोर्ट बात कर सकते हैं और फिर वो ट्रस्ट लेवल भी एक डेवलप हो जाता है. अच्छा, बिकॉज नाउ वी आर रैपिंग अप, कुछ आप सुनाना चाहेंगी अपनी कोई कलेक्शन में से कोई एक आध शेर या कुछ? मैं एक छोटी सी नज़म सुना देती हूँ. उस नज़म का उन्वान है रिश्ता-ए मोहब्बत. मैं तुम्हारे बग़ैर अधूरी हूँ, तुम मेरे बग़ैर नामुकम्मल, ये रिश्ता-ए मोहब्बत नहीं तो क्या है. तुम मुझे इज़्ज़त दो, मैं तुम्हें एहतराम दूँ, मैं तेरा तू मेरा अक्स नहीं तो क्या है. वफ़ा और भरोसे की डोर से बंधे हैं हम, ये धूप छाँव का साथ नहीं तो क्या है. उस रब के नाम पर एक हुए हैं हम, ये रिश्ता निहायत मुकद्दस नहीं तो क्या है. क्या खूबसूरत, बहुत ही खूबसूरत है. दिल, आपके भी कोई वैसे और शौक हैं इसके अलावा? किस चीज़ के ऊपर ज़्यादा पसंद है काम करना, लिखना? जी, मुझे म्यूज़िक का शौक है जी. मैं जैसे इन्होंने भी सदफ ने भी बात की है कि पियानिस्ट, सो आई एम ऑल्सो पियानिस्ट जी. आई एम ट्रेंड वेस्टर्न क्लासिकल पियानिस्ट एक्चुअली. सो मैं स्टूडेंट लाइफ में जी मैंने सीखा था और मुझे म्यूज़िक नोटेशंस जो पढ़ के प्ले करते हैं पियानो, वो अच्छा, आप प्रोफेशनल तरीके से वो प्ले कर लेते हैं. लेकिन आई डोंट परस्यू इट दैट मच क्योंकि टाइम नहीं होता. बट आई वांट टू मेंशन आई डिड वॉलंटियर इन अ स्कूल एंड taught अच्छा टू द अंडरप्रिविलेज्ड किड्स बहुत अच्छी पियानो एंड दे वर सो हैप्पी. तो ये चीज़ मैं बड़ा खुश हूँ. और वॉलंटियरिज्म के अंदर एक और चीज़ है, मैं इवन रिसेंटली जब मैं हेड भी कर था एक डिपार्टमेंट, तो उधर ही हमारे एक मर्सी हेल्थ सेंटर है, तो उनको रात को एक एम्बुलेंस ड्राइवर की ज़रूरत थी. तो मैंने कहा जी आई वांट टू डू दैट. एम्बुलेंस मुझे वैसे भी बड़ी फैसिनेट करती है, तो आई वांट टू सी के क्या क्या उसके फंक्शंस हैं. तो आई डिड दैट चीज़. मुझे बड़ा अच्छा है जनाब, अपनी कैपेसिटी से निकल के और अपनी वर्थ से निकल के कोई काम आप जब करते हैं तो आपको इनर सेटिस्फेक्शन बहुत ज़्यादा मिलती है. बहुत शुक्रिया सदफ आपका, बहुत शुक्रिया आदिल रियाज आपका. तो बेसिकली ये दोनों वो पाकिस्तानी चेहरे हैं जो अपनी अपनी कैपेसिटी में फॉर अ पॉजिटिव सोसाइटी चेंज काम कर रहे हैं और पाकिस्तान को नहीं भूले, उनके लोगों को नहीं भूले. एक ब्रेक हम लेते हैं और ब्रेक के बाद आपसे मिलते हैं.